समद किसे कहते हैं? जो किसी का मोहताज ना हो और सारे उसके मोहताज। लम यलिद, किसी का बाप नहीं है। लम यलिद, किसी का बाप नहीं है। लम यूलद, किसी का बेटा नहीं है। ना उसका कोई बेटा है, ना उसका कोई बाप है। वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद, और कोई उस जैसा है ही नहीं। कोई हो तो बताया जाए कि वो कैसा है। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल गैबि वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहु मा फिस समावाति वल अर्दि व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। मेरे नबी ने मेरे रब को बताया, आपके रब को बताया कि हमारा रब ऐसा है, हमारा रब ऐसा है। पहला एहसान किया, अल्लाह का सही तारुफ करवाया, उससे शिर्क की जड़ों को काट दिया। मूसा अलैहिस्सलाम की कौम ने पूछा, आपका रब सोता है? बड़े पुट्ठे सीधे सवाल कर दे सन। अभी फिरौन को डूबते देखा सामने, और फिरौन के लश्कर को डूबते देखा। अभी उनके पांव गीले थे, चंद कदम चले तो आगे एक बस्ती में एक बुत था जिसकी बस्ती वाले पूजा कर रहे थे। तो कहने लगे, मूसा इजअल लना इलाहन कमा लहुम आलिहा। कुरान की आयत है, मूसा एक अयो जा खुदा सानू ही लै दे, असी उन्होंने मत्था टेकीए। उनका फिटे मुँह तोड़ा, वो हुणे तो तुसीं वेखिआ कि किवें रब ने तुहाडी मदद कीती है, तो हुण पत्थर दा बहुत मंगदे पे हो मेरे कोलों। तो अजीबो गरीब सवाल करते थे। तो कहने लगे, रब सोता है? मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको डांट दिया। अल्लाह ताला ने कहा, नहीं, ऐसा कर, रात को ना 2 प्याले लेके खड़े हो जा पानी के। ख्याल करना ये प्याले गिरने ना पाए। मूसा अलैहिस्सलाम बड़े ताकतवर हस्ती थे, प्याले लेके खड़े हो गए। खड़े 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 ऊँग आने लगी। एक झटका लगा, संभाल लिया। दूसरा लगा, संभाल लिया। तीसरा झटका लगा तो प्याले गिर गए, टूट गए, पानी बह गया। का मूसा समझाने के लिए था, अगर तेरा रब भी सो जाए तो ये ज़मीन आसमान के प्याले ऐसे ही टूट के बिखर जाएंगे। ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम, ला ताख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम। न वो सोता है, न वो ऊँगता है, न वो खाता है, न वो पीता है, न वो रोता है, न वो हाजतमंद है, न उसकी कोई उम्र गुजरती है। वो हर किस्म के रंग व रूप से पाक है, हर किस्म के ज़मानो मकान से पाक है, हर किस्म की हाजात से पाक है। सबको देता है, लेने से पाक है। सबको खिलाता है, खाने से पाक है। सबको मारता है, मरने से पाक है। सबको सुलाता है, सोने से पाक है। सब पर हावी है, कोई उस पर हावी नहीं। सब के ऊपर छाया हुआ है, कोई उस पर छाया हुआ नहीं। ये हमारे ऊपर हमारे नबी का एहसान है, क्योंकि मतलब कि इस कायनात का बनाने वाला एक अल्लाह है, एक समद अहद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। फिर हमारे नबी ने हमें बताया, ये इल्म हमें यूनिवर्सिटियों से नहीं मिल सकता, कि तुम्हें भी अल्लाह ने बनाया है। वल्लाहु खलक़कुम, कहाँ से? मिन तुराब, मिट्टी, फिर मिन नुतफ़ा, एक पानी, फिर सुम्मा खलक़ना नुतफ़ता अलक़ा, एक जोंक, फिर फ़खलक़ना अलक़ता मुद्ग़ा, एक लोथड़ा, फिर फ़खलक़ना मुद्ग़ता इज़ामा, हड्डियाँ, फिर फ़कसौना इज़ामा लहमा, फिर उसके ऊपर गोश्त और ये शक्ल। सुम्मा अंशअनाहु ख़ल्क़न आख़र, फिर ये शक्ल देकर तुम्हें अखरज काला रीशतम मिन जनाहिही, तुम्हें माँ के पेट से दुनिया के पेट में लाया। ये भी तुम्हारा अल्लाह है जिसने ये किया है। तो फिर मौत कौन देता है? युहयी व युमीत, मारने वाला भी अल्लाह है और ज़िंदगी देने वाला भी अल्लाह है।
زندگی موت کا نظام میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے، زمین پر نہیں ہے، اوپر فیصلے ہوتے ہیں، زمین پہ فیصلے نہیں ہوتے۔ حضرت علی نکلے عشاء کی نماز پڑھ کے تو کچھ لوگ تلواریں لے کے کھڑے تھے۔ آپ نے فرمایا کیوں کھڑے ہو؟ کہا جی وہ خطرہ ہے خارجیوں سے آپ کو شہید نہ کر دیں۔ فرمانے لگے تم اللہ سے پہرا دے سکتے ہو میرا؟ کہنے لگے اللہ سے تو پہرا نہیں دے سکتے، ہم تو یہ خارجیوں سے پہرا دے رہے ہیں۔ کہ پھر جاؤ سو جاؤ، جب موت کے فیصلے اوپر ہوتے ہیں، جب وہاں فیصلہ ہوگا تو نیچے کوئی روک نہیں سکے گا، جاؤ چلے جاؤ سو جاؤ۔ تو موت دینے والا بھی اللہ ہے، زندگی دینے والا بھی اللہ ہے۔ موت کے بعد کیا ہوگا تو وہ بھی ہمارے اللہ نے ہمارے نبی کی زبان سے ہمیں بتایا کہ میرا رب اذا زلزلت الارض زلزالہا، زمین میں زلزلہ آئے گا، اذا السماء انفطرت، آسمان پھٹے گا، اذا الشمس کورت، سورج بے نور ہوگا، اور پھر موت کا حکم آئے گا۔ اور اللہ ایک تو آج فرد کی موت ہے، ایک مرد کی موت ہے، ایک عورت کی موت ہے، ایک دن آئے گا جب اذا الشمس کورت، یہ بھی میرے نبی نے بتایا کہ ایک زلزلے کے ساتھ کائنات کو پھاڑ دیا جائے گا، اور پھر پہلے آسمان کے فرشتے مار دے گا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا، ساتوں آسمان کے فرشتے مار کے اللہ پوچھے گا کون باقی ہے؟ ملک الموت اسرائیل سے وہ کہے گا یا اللہ عرش کے فرشتے اور ہم 4 باقی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ کہے گا جبریل و میکائیل کو موت دے دو، تو اللہ کا عرش کہے گا یا اللہ ان کو بچا لیں، یہ آپ کے قدیم خادم ہیں، تو اس کو خاموش، فقط کتبت الموت علی من کان تحت عرشی، میرے عرش کے نیچے سب مریں گے۔ پھر اللہ کہے، پھر جبریل میکائیل مر جائیں گے، پھر اللہ کہے گا کون باقی ہے؟ کہیں گے یا اللہ عرش کے فرشتے اور ہم 2، اسرافیل اور اسرائیل۔ تو اللہ فرمائیں گے عرش کے فرشتے مر جائیں، پھر وہ مر جائیں گے۔ پھر اللہ کہے گا کون باقی؟ وہ کہیں گے یا اللہ اسرافیل اور اسرائیل۔ تو اللہ فرمائیں گے اسرافیل مر جائے، اسرافیل مر جائے گا، ہن اتنے اللہ تے ہیٹھ اسرائیل، اسے کہ لے ہن میری بھی باری آئی، سارے دی جیند کڈی ہن میری بھی نکلن لگی ہے۔ تو ہماری طرح اس کی ٹانگیں کانپ رہی ہوں گی، ایڈی طاقتور جان، دڑ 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 دڑ، آواز آئے گی کون باقی؟ تو اسرائیل کی زبان گنگ ہو جائے گی، کہے گے یا اللہ اب تو تیرا یہ غلام ہی باقی۔ تو اللہ تعالیٰ ایک گرجدار آواز میں کہیں گے مت فإنک خلق من خلقی، مر جا تو بھی میری ایک مخلوق ہے۔ اور اسرائیل ایک چیخ مارے گا مرتے وقت، زمین آسمان کے پرزے پرزے ہو جائیں گے۔ جب اسرائیل بھی مر جائے گا تو پھر اللہ تعالیٰ کہے گا من کان لی شریکن فلیات، کوئی ہے میرا شریک تو اب آ جاؤ مقابلے میں۔ پھر اللہ کہے گا من کان لی شریکن فلیات، کوئی ہے میرا شریک تو آؤ میرے مقابلے میں۔ من کان لی شریکن فلیات، کوئی ہے میرا شریک تو آؤ میرے مقابلے میں۔ سناٹا۔ پھر اللہ کہے گا این الملوک، بادشاہ کدھر ہیں؟ این الجبارون، ظالم کدھر ہیں؟ این المتکبرون، تکبر والے کدھر ہیں؟ لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہی ہے؟ پھر اللہ خود جواب دے گا للہ الواحد القہار۔ پھر اللہ کہے گا میں نے انی بدأت بالدنیا ولم تکن شیئا وانی اعیدها، میں نے دنیا بنائی اور مٹا دی، میں اسے دوبارہ بھی کھڑا کر دوں گا۔ ما خلقکم ولا بعثکم الا کنفس واحدہ، تمہیں اٹھانا، سب کو مارنا اٹھانا ایک کی طرح، جیسے ایک کو مارنا اٹھانا آسان ہے، تم سب کو مارنا اٹھانا آسان ہے۔ اور پھر ایک دن آئے گا جب اللہ تعالیٰ ہمیں قبروں سے نکالے گا۔